नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लक़द काना लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। अल्लाह ताला जो सारी कायनात का खालिक और मालिक है, उस अल्लाह की मुख्तसर हम्दो सना के बाद बेशुमार दरूदो सलाम हो उस हस्ती मुक़द्दसो मुताहर पर जिनका नाम नामी इसमें ग्रामी जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम है। थोड़ी ही देर के बाद खतीब आलम इस्लाम जिगर गोशाए हज़रत अल्लामा शहीद रहमतुल्लाह अलैह हज़रत अल्लामा हाफिज़ इब्तिसाम इलाही ज़हीर साहब स्टेज की जीनत बनने वाले हैं। मैं उनकी आमद से कबल नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम की सीरत तय्यबा के हवाले से अपनी चंद मारूज़ात को आपके गोश गुजार करने की कोशिश करूँगा। रबीउल अव्वल की आमद है। इस माह मुक़द्दस के अंदर रब्बे कायनात ने आकाए नामदार हज़रत मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दुनिया के अंदर मबूस किया और आपकी आमद दुखी इंसानियत के लिए अमन का पैगाम लेकर आई और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम की आमद कुल कायनात के अंधेरों को ख़त्म करके उजाले और रोशनी का पैगाम लेकर आई। जुल्मत के अंदर डूबी हुई इंसानियत के लिए मशले राह और हिदायत का रास्ता रब्बे कायनात ने आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़रिए से हमें अता फरमाया। और मेरे आका इस कायनात के अंदर कितना मुकाम व मनसब लेकर आए और आपकी शान अक़दस का आलम क्या था कि मेरे आका के बारे में रब्बे कायनात ने कुरान के अंदर इरशाद फरमाया कुल या अय्युहन्नास इन्नी रसूलुल्लाहि इलैकुम जमीया। ऐ सारी कायनात के लोगों, मुझे रब्बे कायनात ने सारी कायनात का पैगंबर बनाया है। और मेरे आका खुद अपनी जुबान नबूवत से इरशाद फरमाते हैं अन्नन नबिया युबासु इला कौमिही खासा व बुइस्तु इलन नासी आमा। ऐ कायनात वालों, मुझसे पहले आदम से लेकर ईसा अलैहिस्सलाम तक अल्लाह ने जितने भी पैगंबर भेजे वो सारे के सारे अपनी खास कौमों के नबी बन के आए, लेकिन मुझे रब्बे कायनात ने सारी कायनात का पैगंबर बना के भेजा है। और मेरे आका की अजमत का मुकाम का आलम क्या था और आपकी शान अक़दस क्या थी कि रब्बे कायनात ने मेरे आका को ये मुकाम अता फरमाया कि मेरे आका जैसा हसीन व जमील कायनात के अंदर ना कोई आया और ना ही कयामत का सूरज तुलू होने तक कोई आएगा। और मेरे आका कितने शान वाले हैं कि मेरे रब ने उनकी एक एक हरकत को कुरान के हरूफ बना दिया। और मेरे आका के मुकाम व मनसब का आलम क्या है कि रब्बे कायनात ने मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को ये मुकाम व मनसब अता किया कि सारी कायनात के अंदर मेरे आका के मुकाम व मनसब जैसा कोई पैदा नहीं हुआ। और रब्बे कायनात ने
मेरे नबी को बुलंद कितना मुकाम अता किया कि रब्बे कायनात को मेरे हुजूर के साथ इस कदर अकीदत और प्यार था। ओ आओ, मैं राजोवाल के अंदर आज आका के जो मुकाम और मनसब की बात है इस तरह से आपके गोश गुजार कर देना चाहता हूं। मेरे आका के मुकाम और मनसब का आलम तो ये था, काबे के रब की कसम है, मेरा नबी तो वो नबी था जो खाना खाता था रब कुरान बना देता था। मेरा नबी पानी पीता था, रब कुरान बना देता था। मेरे नबी का मुकाम ये था, मेरे आका उनकी शान का आलम यह था कि मेरे आका जब असवारी पर असवार होते थे रब कुरान बना देता था। मेरे आका क़याम करते थे, रब कुरान बना देता था। मेरे आका रुकू करते थे, रब कुरान बना देता था। मेरे आका सजदा करते, रब कुरान बना देता था। मेरे आका की शान का आलम यह था, मेरा आका मुंह से बोलता था, रब कुरान बना देता था। मेरा आका जुल्फे खोलता था, रब कुरान बना देता था। और मेरे आका के मुकाम व मनसब का आलम यह था कि मेरे आका के सहाबा इकराम जो रब ने जमात तैयार करवाई, रब्बे कायनात ने उस जमात को सारी जमातों का सरदार बनाया है। और मेरे आका की खत्मे नबूवत का ताज मेरे रब ने हुजूर के सरे अक़दस पर सजाया और इस बात को साबित कर दिया कि पहले सारे के सारे पैगंबर जिस तरह खास कौमों के नबी बन के आए, उनकी शरीयतें वक्त के साथ खत्म होती रही, लेकिन जिस तरह जब तक जमीन और आसमान का निजाम कायम और दायम रहेगा, जमीन और सूरज आसमान पे गर्दिश करता रहेगा, जहां तक रब्बे कायनात की किबरियाई का सिक्का चलता रहेगा, कयामत तक के लिए वहां तक मोहम्मद अरबी की मुस्तफाई का सिक्का भी चलता रहेगा। और मेरे आका के मुकाम व मनसब का आलम तो यह था कि मेरे रब ने मेरे नबी का नाम रखवाया है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आका का नाम भी आला, सारे बोलो मेरे आका का नाम, ऊंची बोलो मेरे नबी का नाम, और आका का काम भी सबसे आला है। और आओ नफाज इस्लाम कॉन्फ्रेंस के अंदर आने वालों, इस बात पर गौर करो, अल्लाह के फजल करम से अहले हदीस का ये तुर्रा इम्तियाज रहा है कि जहां पर इस्लाम पर कोई हमला किया जाता है, इस्लाम के खिलाफ अपनी बगावत वाली जुबानों को खोला जाता है, मैदान अमल के अंदर उलमाए हक का सीना तान के खड़े हो जाते हैं। और जो मैं बात कहने लगा हूं उस पर गौर कीजिए, मेरे आका का नाम कयामत तक चमकता रहेगा। और मेरे रब ने जो दीन इस्लाम आका के सीने पर नाज़िल करके मुकम्मल किया है, इस्लाम का नाम भी इंशाअल्लाह कयामत तक चमकता रहेगा। और इस्लाम के बगैर आज दुनिया के अंदर ईसाइयत का बोलबाला, यहूदियत अपने स्विस बैंकों पर नाश करके बैठी हुई, काबे के रब की कसम आज यहूदियत को अपने पैसे पर मान है, अपनी मैनेजमेंट पर मान है, लेकिन इस्लाम की हक्कानियत यह है कि सारे के सारे मजहब जब इस्लाम आ गया, रब ने उनको मनसूख कर दिया। अब कयामत तक के लिए जिस तरह काली कमली वाले की खत्मे नबूवत का सिक्का चलता रहेगा, कयामत तक के लिए दीन इस्लाम का निजाम भी चलता रहेगा। और आज दुनिया के अंदर बड़े बड़े मजहब और बड़े बड़े मजहब के पैरोकार, लेकिन ऊंची बोलो मजहब इस्लाम जैसा कोई मजहब कायनात में हो सकता? और इस्लाम के पैरोकार जो इस्लाम के अलम बरदार हैं,
उस इस्लाम का मुकाबला भी दुनिया का कोई मजहब कर सकता। और आज साबिका मजहब चंद हकायात पर मबनी, मसाइल पर मबनी, लेकिन एक इंसान के पैदा होने से लेकर उसके फौत होने तक काबे के रब की कसम, अगर रब्बे कायनात ने कामल तौर पर इंसान के पैदा होने से लेकर इंसान के फौत होने तक कामल, मुकम्मल और अकमल रब ने अगर कोई दीन बनाया है तो वो मोहम्मद के सीने पर नाज़िल होने वाले दीन इस्लाम को बनाया है। और अरफात का मैदान है। कौन सा मैदान है? अरफात का। अरफात का मैदान, और मेरे आका कस्बा ऊंटनी पर बैठे हुए, और कुरान की नज़ूली एतबार से आखिरी आयत नाज़िल हो रही है, अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम नेमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। ऐ कायनात वालों, आज मेरे रब ने दीन इस्लाम को आका पर मुकम्मल कर दिया। और रब्बे कायनात ने अगर इंसानियत के लिए कोई दीन पसंद किया है तो दीन इस्लाम पसंद किया है। और फरमाया अल्लाह का पसंदीदा दीन दीन इस्लाम है। अल्लाह का पसंदीदा दीन दीन इस्लाम है। और क़यामत तक के लिए दीन भी कौन सा चलेगा? इस्लाम चलेगा। और इस्लाम से हटकर कोई दुनिया का फर्दो बशर कोई भी दुनिया में काम करता रहे, उसका सारा काम मरदूद समझा जाएगा। इसलिए कि आका के आ जाने के बाद जिस तरह किसी नबी की रिसालत का सिक्का नहीं चल सकता, दीन इस्लाम के आ जाने के बाद सारे ऊंची बोल के बतलाओ किसी मजहब का भी सिक्का चल सकता नहीं चलेगा। और आज दुनिया के अंदर मजहब इस्लाम पर बड़े रकीक हमले किए जा रहे। आज ईसाइयत को प्रमोट करने के लिए, ईसाइयत को फैलाने के लिए मिशनरी अदारों को खोला जा रहा, निसाब के अंदर तब्दीलियां की जा रही। लेकिन हम ये बात पूरे वसूख से कहते हैं, हम इस बात के कहने में हक जानम है कि इंशाअल्लाह जब तक रूए जमीन पर मुसलमानों का एक भी फर्दो बशर जिंदा रहेगा, दीन इस्लाम के जिंदाबाद होने का नारा लगाता रहेगा। और हम ये बात भी समझते हैं, आज मेरे आका की हुर्मत पर हमले करने वालों का अंजाम दुनिया देख रही है कि फ्रांस के अंदर कैमरान की हुकूमत के अंदर मेरे आका के खाके शाया किए गए, वो हुजूर के खाके शाया नहीं किए गए, बल्कि हमारे दीन इस्लाम पर असल में हमला किया गया। और आज मीडिया ने देखा हुजूर की गुस्ताखी करने वाला एक एक्सीडेंट के अंदर, कार हादसे के अंदर आग का शिकार होकर अपनी इबरत की मौत मरा। आज उसको रब ने निशाना इबरत बनाया। जिस तरह रब ने उसको निशाना इबरत बनाकर गुस्ताखे रसूल की सजा का ऐलान कर दिया, काबे के रब की कसम है जो इस्लाम के खिलाफ तहरीकें उठेगी इंशाअल्लाह दुनिया के अंदर जलील और रिस्वा होकर मरेंगी इंशाअल्लाह। और हम ये बात समझते हैं, आओ उस इस्लाम का, अल्लाह ने दो चीजें इस्लाम का नाम रखा है। कितनी चीजों का नाम इस्लाम है? दो चीजों का। एक रब का कुरान है, एक मोहम्मद का सच्चा फरमान है। ये दो चीजें हैं। और हमें इन दो चीजों से हटकर सारे बोलो रहनुमाई के लिए किसी और चीज की जरूरत हो सकती नहीं हो सकती। यही दो चीजें काफी हैं, एक रब का कुरान और दूसरा काली कमली वाले का फरमान। फरमाया मेरे आका की आखिरी हदीसों में से सबसे प्यारी हदीस, फरमाया तरक्तु फीकुम अमरैन लन तज़िल्लू मा तमस्सकतुम बिहिमा किताबुल्लाह व सुन्नती। फरमाया लोगों, मैं तुम्हारे अंदर दो चीजें छोड़ के जा रहा हूं, जब तक
उन दो चीजों को मजबूती के साथ थामे रखोगे, दुनिया की कोई ताकत तुम्हें गुमराह नहीं कर सकती। हुजूर वो दो चीजें कौन सी हैं? फरमाया किताबुल्लाह व सुन्नती। फरमाया एक मेरे सीने पर नाज़िल होने वाला कुरान है, और दूसरा मैं मोहम्मद की जुबान से निकलने वाला मेरा सच्चा फरमान है। यही दो चीजें हैं। और कुरान कितनी अजमत वाला है। मुझे याद आया जिन दो चीजों को मेरे रब ने इस्लाम बनाया, कुरान की अजमत कितनी है। मेरे आका सरवरे कायनात जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा में जाकर अल्लाह की इबादत में मसरूफ रहते। एक दिन हुजूर के पास एक बहुत बड़ा वजूद आया। मेरे आका ने जब उस वजूद को देखा, मेरे आका ने इस तरह से अपने जिस्म पर कपकपी को तारी होते हुए महसूस किया। आकर आने वाले वजूद जो जिब्रील का वजूद था, उसने कहा इकरा, हुजूर पढ़िए। आपने फरमाया मा अना बेकारिन, मैं पढ़ना नहीं जानता। उसने मेरे आका को सीने से लगाया और फिर छोड़ के कहा इकरा, हुजूर पढ़िए। आपने फरमाया मा अना बेकारिन, मैं पढ़ना नहीं जानता। उसने फिर हुजूर को सीने से लगाया और फिर छोड़ के कहा इकरा, हुजूर पढ़िए। आपने फरमाया मा अना बेकारिन। फिर तीसरी दफा जिब्रील ने कहा इकरा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक खलकल इंसान मिन अलक इकरा व रब्बुकल अकरम। हबीब आपने उस रब के नाम से पढ़िए जिस रब ने इंसान को पैदा किया है तो जमे हुए खून से पैदा किया है। मेरे आका के जिस्म पर कपकपी तारी हो गई और आका कांपते हुए अपनी ज़ौजा मोहतरमा सईदा खतीजा बिनते खवैलद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उनके पास आए और कहा मेरी ज़ौजा खतीजा ज़म्मेलूनी, मुझे चादर उड़ा दो, मुझे कंबल उड़ा दो। आज मुझे इस तरह लग रहा है जैसे मैं मोहम्मद की जान चली जाएगी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आगे से समझदार बीवी थी, उसने मेरे आका के हाथ को थामा, अपने सर के ताज के हाथ को थामा और उस वक्त के बहुत बड़े राहिब वर्का इब्ने नौफल के पास लेकर गई और कहा चचा अपने भतीजे को देखो, आज ये कैसी अजीबोगरीब किस्म की बातें कर रहे हैं। पूछा भतीजे क्या बात है? कहा चचा मेरे ऊपर गारे हिरा में एक वजूद आया है और मुझे कुरान की चंद आयतें सिखाकर वापस चला गया है। उस वक्त वर्का इब्ने नौफल ने खतीजा को मुखातब करते हुए कहा खतीजा हाज़न नामूस अल्लज़ी उन्ज़िला अला मूसा। खतीजा तुझको मुबारक हो, आज तेरे शौहर पर रब ने वो फरिश्ता भेजा है जो रब्बे कायनात सिर्फ अपने नबियों के पास भेजा करता है। और अगर मैं वर्का इब्ने नौफल के आफत खालिद साहब, अगर मैं हजरते अल्लामा शहीद के अल्फाज में तर्जमा करूं तो तर्जमा यूं करूंगा हाज़न नामूस अल्लज़ी उन्ज़िला अला मूसा। वर्का इब्ने नौफल ने जवाब दिया खतीजा तुझको मुबारक हो, आज से पहले तेरा ये शौहर, तेरा ये ताजदार तेरी अकेली का ताजदार था, आज के बाद रब्बे कायनात ने इसको सारी कायनात का ताजदार बना दिया। अल्लाह ने इसको और कुरान और मेरे आका का फरमान, यही दो चीजें इस्लाम हैं। सारे बोलो यही दो चीजें इस्लाम हैं। और मुझे किस वक्त शेखुल कुरान फन खताबत के इमाम मौलाना मोहम्मद हुसैन साहब शेखुपुरी रहमतुल्लाह अलैह याद आए। हजरत सिद्दीकी साहब वो फरमाया करते थे कि बात दो से बनी है, बात दो से बनी, एक आंख दाई एक आंख बाई, बात दो से बनी। एक कान दाया एक कान बाया, बात दो से बनी है। एक हाथ दाया एक बाया, एक पैर दाया एक बाया, बात दो से बनी है। और फरमाया करते थे एक चांद और एक सूरज, बात दो से बनी। एक जमीन और एक आसमान, बात दो से बनी। और मुझे आज
राजोवाल में ये बात कहने का हक हासिल है। जिस तरह दो से कायनात का निजाम चल रहा है, रब्बे कायनात ने जमीन और आसमान दो से बनाए, अल्लाह ने आंखें दो बनाई, सूरज और चांद से रोशनी का इंतजाम किया। मैं कहना चाहता हूं एक रब है, एक उसका मुस्तफा है, और एक रब का कुरान है, दूसरा मोहम्मद का फरमान है। जो इन दो को सीने से लगाएगा रब उसको हिदायत का रास्ता अता करेगा, और जो दो को छोड़कर तीसरी राह का मुसाफिर बनेगा वो गुमराही के रास्ते का शिकार हो जाएगा। और हमें तीसरा सारे बोलो ढूंढने की जरूरत नहीं, और तीसरा तो वो ढूंढे जिसको रब का कुरान ना अच्छा लगे, मोहम्मद का फरमान ना अच्छा लगे, वो जाके तीसरा ढूंढे। लेकिन हम क्या कहते हैं, सब कुछ खुदा से मांग लिया तुझको मांग कर, और उठते नहीं है हाथ मेरे इस दुआ के बाद कि जब से आंखों के अंदर मदीने वाले का चेहरा समा गया है, आंखों ने किसी और की हसरत को छोड़ दिया है, आंखों ने किसी और की तमन्ना ही नहीं की है। और मेरे आका जिनका फरमान रब्बे कायनात ने इस्लाम बनाया है, मेरे आका की शान का आलम क्या था, मेरे आका की शान क्या है। एक रात का वक्त और मस्ते नबवी है, वो मस्ते नबवी कि जिसके बारे में मेरे आका ने इरशाद फरमाया था, फरमाया मा बैन बैती व मिंबरी रौज़तुम मिन रियाज़िल जन्नह। फरमाया कायनात वालों, मेरे हुजरे के दरवाजे से लेकर और मेरे मिंबर के दरमियान तक, दरमियान में जितनी भी जगह है, रब्बे कायनात ने इस सारी की सारी जगह को जन्नत के बागों में से बाग बना दिया। ये जन्नत का टुकड़ा है। और मैं कहता होता हूं कायनात वालों, जिसने जमीन पर जन्नत का टुकड़ा देखना है वो मेरे आका की मस्जिद नबवी को जाकर देखे, उसको रब ने जन्नत का टुकड़ा बना रखा है। मेरे आका कच्चे सहन वाली और कच्ची छत वाली मस्जिद नबवी के अंदर मेरे आका रात के वक्त सुर्ख रंग की चादर ओढ़ के लेटे हुए हजरत जाबर आए रजी अल्लाह तआला अन्हु। आसमान पर 14वीं रात का चांद चमक रहा और मदीने का माह तमाम मस्जिद नबवी के अंदर चमक रहा। हजरत जाबर के दिल में ख्याल आया, जाबर फैसला कर कि आसमान का चांद प्यारा है या मदीने का चांद मोहम्मद प्यारा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जरा फैसला तो कर। जाबर ने जब बार बार आसमान के चांद को देखा और बार बार मदीने के माह तमाम को देखा, और जाबर ने जो फैसला सुनाया, अगर उसको सोने के पानी से लिखा जाए फिर भी हक अदा नहीं हो सकता। जाबर ने क्या फैसला दिया, अल्लाह तेरे हबीब का चेहरा देखकर मुझे इस तरह लग रहा है कि अगर आसमान के चांद को भी हुस्न मिला है तो मोहम्मद के मुखड़े से मिला है। ये मेरे आका का मुकाम था। और अल्लाह ने एक कुरान को, यार एक दफा जरा सारे बोलो किसको, कुरान को, और दूसरे मेरे आका के फरमान को अल्लाह ने इस्लाम बनाया है। इन दो चीजों के अलावा किसी चीज को इस्लाम करार दिया जा सकता कोई इस्लाम नहीं है। और पानी कितना भी आला क्यों ना हो, लेकिन दूध के अंदर अगर राजोवाल के नलके का पानी डाला जाए, दूध खालस सारे बोलो रह सकता? खुडिया का पानी डाला जाए तो दूध खालस रह सकता? मैं कहता हूं जमजम का पानी बड़ा आला है। जमजम का पानी भी अगर दूध के अंदर मिला दिया जाए तो दूध खालस रह सकता? दूध खालस कौन सा है? जो गाय भैंस बकरी के थनों से निकला है वो खालस। मैं कहना चाहता हूं जिस तरह दूध के अंदर पानी चाहे आबे जमजम डाला जाए दूध खालस नहीं रह सकता। खालस दूध वही है जो भैंस के थनों से निकला है। अगर दीन इस्लाम के अंदर किसी बड़े छोटे की बात को मनाया जाएगा दीन खालस नहीं रहेगा। दूध खालस वही है जो भैंस के थनों से निकला है।
دین خالص وہی ہے جو محمد عربی کی سچی زبان سے نکلا ہے، وہ سچا دین ہے جس کے اندر نہ کسی چھوٹے کی ملاوٹ، نہ کسی بڑے کی ملاوٹ، نہ کسی فقیہ کی ملاوٹ، نہ کسی محدث کی ملاوٹ، اور سارے بولو کسی پیر فقیر کی بھی ملاوٹ گوارا نہیں ہے، کوئی گوارا نہیں ہے۔ اور ہم اس بات پر نازاں اور ہمیں اس بات پر فخر اور ہمیں اس بات پر مان ہے کہ آج اگر سچے بغیر ملاوٹ کے اگر کوئی دین اسلام کو پیش کرنے والی دھرتی کے سینے پر کوئی جماعت موجود ہے تو وہ مسلک اہل حدیث کی جماعت ہے، جس کے اندر نہ کسی بڑے کی ملاوٹ نہ کسی چھوٹے کی ملاوٹ۔ ہم نے کہا جہاں پہ رب کا قرآن آ جائے، محمد کا فرمان آ جائے، وہاں پر ذرا برابر بھی چوں چرا کرنے کی گنجائش نہیں ہے۔ انشاءاللہ حضرت علامہ صاحب کی آمد ہے، چند ہی لمحوں کے بعد ان کی اسٹیج پر تشریف آوری ہو جائے گی، اور میں انشاءاللہ فوراً ہی اپنی بات کو ختم کر دوں گا۔ دعا کرو کہ اللہ تعالی ہم سب کا مل بیٹھنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ کوئی میرا یہاں پہ آج صدیقی صاحب کے بھائی نظام الدین صاحب کے جلسے میں آنے کا کوئی باقاعدہ شیڈول نہیں تھا، میں تو خدا دی قسمیں ٹھنڈی ایس کریم کھا کے دے منجی تے لمحہ پیا سا، ٹھیک ہے، بے فکر ہو کے نماز پڑھ کے، لیکن حافظ خالد صاحب کا فون گیا، میں نے کہا اللہ ہو سکتا ہے اتنا ایمرجنسی میں جانا ہی تیری بارگاہ میں قبول ہو جائے۔ دعا کرو اللہ تعالی ہم سب کا یہاں پر جمع ہونا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ میں جو کہہ رہا تھا وہ یہ ہے کہ میرے آقا کی شان کیا ہے، مقام کیا ہے، دین اسلام جس کے سینے پر نازل ہوا، آپ کی شان اقدس کیا ہے۔ ہجرت فرما کر میرے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کی طرف جا رہے، اور میرے آقا مدینہ کے اندر راستے کے اندر جب پہنچے، میرے آقا کے ساتھ یار غار رفیق سفر سیدنا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ کون صدیق؟ جن کو میرے آقا نے بار بار جنتی قرار دیا، اور کون صدیق جو آج روضہ رسول کے اندر میرے حضور کے دائیں پہلو میں لیٹا ہوا، آج اسلام آباد کے اندر آصف رضا علوی جو بڑا بدماش اور گماشتہ قسم کا ذاکر اسلام آباد جیسے شہر میں بیٹھ کر حضرت ابو بکر صدیق کو فاجر فاسق قرار دیتا ہے، ہم نے تب بھی کھڈیاں خاص کے روڈ کو بلا کر کے کہا تھا جو صدیق اکبر کو فاجر فاسق کہتا ہے وہ خود فاجر فاسق ہے، جو صدیق اکبر کو ایمان والا نہیں مانتا اس کو اپنے ایمان کی خبر لینی چاہیے۔ صدیق وہ تھا جو آقا کے ساتھ سفر میں ساتھ تھا، حضر میں ساتھ تھا، ہجرت میں ساتھ تھا، جلوت میں ساتھ تھا، خلوت میں ساتھ تھا۔ آج ابو بکر صدیق روضہ انور میں آقا کے ساتھ ہے، حوض کوثر پہ آقا کے ساتھ ہوگا، اور صدیق اکبر جنت کے اندر بھی حضور کے ساتھ ہوگا۔ اور ابو بکر جا رہے ہیں، عامر بن فہیرہ رضی اللہ تعالی عنہ وہ بھی ساتھ ہیں۔ راستے کے اندر ایک کٹیا ایک کلی نظر آئی، آپ نے فرمایا صدیق کلی کے اندر جاؤ اور بڑھیا سے جا کر پوچھو کچھ کھانے کے لیے مل جائے گا، کچھ پینے کے لیے مل جائے گا۔ جناب صدیق اکبر کہے رضی اللہ تعالیٰ، جا کے کہا ماں کھانے کے لیے کچھ مل جائے گا؟ کہا میری ساری زندگی بیت گئی لیکن میں نے اتنے پیارے چہروں والے مسافر دیکھے میری آنکھوں نے نہیں دیکھے۔ میرے آقا نے فرمایا ماں تو ہمارے چہرے دیکھ رہی ہے، ہمیں بھوک پیاس ستا رہی ہے، کچھ کھانے کے لیے مل جائے گا؟ کہا مہمانوں کچھ نہیں، لیکن میرا شوہر بکریاں چرانے کے لیے چراگاہ میں گیا ہے، شام تک ٹھہرو، وہ آئے گا، میں تمہیں دودھ پلاؤں گی اور تمہاری مہمان نوازی کروں گی۔ میرے آقا نے فرمایا ابو بکر بڑھیا کو کہو وہ جو سہل خیمہ کے اندر بیمار بکری باندھی ہوئی ہے اس کا دودھ نکال کے ہمیں پلائے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جا کے کہا، بڑھیا نے کہا آنے والوں
کئی سالوں سے اس بیمار بکری نے دودھ دینا بند کر رکھا ہے، یہ دودھ نہیں دیتی۔ میرے آقا نے فرمایا صدیق بڑھیا کو کہو اس کا دودھ نکالنے کی اجازت دینا تیرا کام ہے، اور بکری کا دودھ نکالنا میں محمد کا کام ہے صلی اللہ علیہ وسلم، تو اجازت تو دے۔ اور مسلمانوں یہ میرا نبی ہے، خدا کی قسم یہ میرا ہادی برحق ہے، یہ میرا مرشد، یہ میرا ہادی ہے۔ آج سکینڈل چل رہے ہیں مسلمانوں کی عزتوں کو نوچنے کے، خدا کی قسم ہے آج کا کوئی دنیا دار ہوتا جنگل میں اس کو بڑھیا مل جاتی، خدا کی قسم نہ وہاں پہ بڑھیا نظر آتی نہ بکری نظر آتی، حالت یہ ہونی تھی۔ اور پھر کوئی دیکھے نہ دیکھے شبیر تو دیکھے گا، لیکن یہ میرے آقا کی عظمت اور شان ہے کہ جنگل کے اندر میرے آقا اگر بکری کا دودھ بھی نکالنا چاہتے ہیں تو بڑھیا سے اجازت لے کے نکالنا چاہتے ہیں۔ کہا بڑھیا دودھ نکالنے کی اجازت ہے؟ اس نے کہا جاؤ اجازت ہے۔ میرے آقا نے جا کے بسم اللہ پڑھ کے بکری کی کمر پہ ہاتھ لگایا، میرے آقا کے ہاتھ مبارک لگنے کی دیر تھی، بکری کے تھنوں میں اس طرح دودھ امڑ آیا جس طرح ساون کے موسم میں بادل امڑ آتے ہیں، اس طرح دودھ امڑ آیا۔ میرے آقا نے فرمایا بڑھیا کوئی برتن لے کے آ۔ اس نے کہا ہوگا کوئی کھچیا تار نکل آئی ہونی ہے، چھوٹا سا برتن اٹھا کے لے کے آئی، دودھ سے بھر گیا۔ فرمایا اور برتن لے کر آؤ، برتن لے کر آئی، دودھ سے بھر گیا۔ کہا بڑھیا اور برتن لاؤ، بڑھیا اور برتن لے کر آئی، سارا بھر گیا۔ گھر کے سارے برتن دودھ سے بھر گئے، اور بکری کے تھن بھی محمد کی برکت سے دودھ سے بھر جاتے ہیں۔ اور پھر ہوا کیا؟ فرمایا عامر بن فہیرہ غلام کو پلاؤ، صدیق تم پیو، بڑھیا کو پلاؤ۔ جب سب کو پلا لیا میرے آقا نے فرمایا اب تمہارے پیر و مرشد محمد کی باری ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب مسلمانوں یہ ہے اسلام جس پر آیا ہے، یہ ہے میرا نبی جو پہلے مریدوں کو کھلاتا ہے، پہلے مریدوں کو پلاتا ہے، پھر پیر محمد پیتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب ہماری حالت کیا ہے، میرے جیسوں کی حالت کیا ہے؟ پہلے اپنا پیٹ بچ جائے تو تبرک سمجھ کر غریبوں کے سامنے کر دیتا ہے، یہ ان کی حالت ہے۔ لیکن میرا پیر و مرشد کون ہے؟ پہلے غلاموں کو پلا رہا ہے، پھر صدیق اکبر کو، پھر بڑھیا کو، آخر میں فرمایا میں محمد کی باری ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ میرے آقا یہاں سے چلے گئے، اور پھر لکھا گیا میرے آقا کے جانے کے بعد یہ بکری 5 سال زندہ نہیں رہی، 10 سال زندہ نہیں رہی، 15 سال زندہ نہیں رہی، میرے آقا کے جانے کے بعد یہ بکری 18 سال زندہ رہی، اور یہ بکری 18 سال مسلسل دودھ دیتی رہی ہے۔ یہ میرے آقا کی شان ہے جس پر اسلام نازل ہوا ہے، جس پر اسلام آیا ہے، جس پر رب نے قرآن نازل کیا، اور جس پر میرے آقا کا ہر سچا فرمان میرے رب نے نازل کیا ہے۔ اور یہ مغالطہ بھی آج دور کر لو، شوکت صدیقی صاحب یہ بھی مغالطہ ڈال دیا گیا ہے کہ قرآن منزل من اللہ ہے اور حدیث نعوذ باللہ منزل من اللہ نہیں ہے، یہ غلط بات ہے۔ قرآن بھی منزل من اللہ اور حدیث بھی منزل من اللہ ہے۔ ہمارا ایمان ہے کہ حضور کائنات جب بھی کلام کرتے تھے عرش والے کے حکم پر کرتے تھے۔ وَالنَّجْمِ اِذَا هَوَىٰ مَا ضَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا غَوَىٰ وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَىٰ۔ فرق کیا ہے؟ قرآن وہی جلی ہے اور حدیث وہی خفی ہے۔ قرآن کو رب نے ظاہری طور پر میرے آقا کے سینے پہ اتارا، اور آقا کی ہر حدیث کو رب نے حضور کے سینے پر القاء فرما دیا ہے۔ اور یہ قرآن اور حدیث یہی 2 چیزیں اسلام ہیں، اور ان کے علاوہ سارے بولو کوئی چیز اسلام کا حصہ بن سکتی نہیں بنے۔ اور ہم آج پوری دنیا کے اندر کیوں ذلیل و رسوا ہو رہے ہیں؟ ہمارے پاس بڑی بڑی قوتیں، بڑی بڑی طاقتیں، اور ہمارے پاس تھنک ٹینک بھی، ہمارے پاس بڑی بڑی گاڑیاں بھی، دولت بھی اور نوکر چاکر بھی، لیکن مسلمانوں کے لیے ذلت و رسوائی کا دروازہ کیوں کھلا ہوا ہے؟ ضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ وَالْمَسْكَنَةُ
ذلت اور رسوائی ہمارا مقدر کیوں بن رہی ہے؟ اس کا واحد سبب یہ ہے کہ مسلمان گروہوں کے اندر تقسیم ہو چکا، مسلمان تفرقوں کے اندر تقسیم ہو چکا، مسلمان گروہوں میں بٹ چکا ہے۔ آؤ آج نسخہ کیمیا لکھ کے لے جاؤ، مسلمان تب تک ایک نہیں ہو سکتا جب تک سارے کے سارے لوگ رب کے قرآن اور محمد کے پیروکار نہ بن جائیں، اس وقت تک تفرقے ختم ہو سکتے نہیں ہوں۔ اور اقبال نے کہا تھا تاجدار انبیاء کا جو فرمان تھا کچھ نہ تھا اس کے سوا مگر سنت ہی یا قرآن تھا، جب تلک یہ دین مسلمانوں کا ہند جان تھا ان دنوں اقبال ان کے در پہ ایک دربان تھا۔ آج دنیا نے مثال دیکھی کہ دنیا کا سب سے بڑا بدماش اور اپنے آپ کو سب سے بڑا گنڈا کہنے والا امریکہ کی ریاست، دنیا کا غریب ترین ملک افغانستان، وہاں پر اس نے 9/11 کے واقعے کو آڑ بنا کر حملہ کیا اور ملا عمر کی حکومت کو وہاں پہ ختم کر دیا اور آہستہ آہستہ اپنے پنجے گاڑے، لیکن انہوں نے ان کے بڑے بڑے طیاروں کو نہیں دیکھا، امریکہ کے فوجیوں کی طاقت اور ہیبت کو نہیں دیکھا، ان کی نگاہ اپنے رب پر تھی اور انہوں نے جہاد کے علم کو تھام کر بہت طویل عرصہ 20 سال کا عرصہ جہاد کی دولت کو اپنا کر جہاد فی سبیل اللہ کا راستہ اختیار کر کے دنیا کے اندر تاریخ رقم کر دی اور ثابت کر دیا۔ آپس کے اختلافات کو مٹا کر جب محمد کی امت اکٹھی ہو جائے گی غیر مسلموں کا روئے زمین سے خاتمہ ہو جائے گا اور ہر طرف اگر فتح کا پرچم لہرائے گا تو یا رب کے قرآن کا لہرائے گا یا محمد عربی کے فرمان کا لہرائے گا۔ آج دنیا دیکھ رہی ہے کہ افغانستان کے اندر اسلام کا پرچم لہرا رہا ہے اور میں دیکھ کر حیران ہوں، فوجی وہاں پر امریکی فوجی اپنا سامان چھوڑ کے بھاگ گئے اور مال غنیمت کو حاصل کرنے والے افغانی مسلمان ہمارے بھائی طیاروں کے پروں کے ساتھ پنکھوں کے ساتھ رسیاں باندھ کر جھولے لے رہے ہیں اور اللہ نے پوری دنیا کے عالم کفر کو دکھا دیا ہے کہ تمہاری طاقتیں بہت عارضی طاقتیں ہیں، تمہاری طاقتیں ملیا میٹ ہو جانے والی، تمہاری قوتیں دنیا میں مٹ جانے والی، اس کائنات کے اوپر قیامت تک کے لیے اگر کسی دین کا غلبہ رہے گا وہ دین اسلام کا غلبہ رہے گا، آخر کار اگر جیت ہوگی تو اسلام کے علم برداروں صرف مسلمانوں کی ہوگی اور ان کے علاوہ سب کے لیے ذلت ہے، رسوائی ہے۔ اسلام کے ماننے والے، اسلام کے پیروکار حقیقت کے اندر دنیا میں بھی کامیاب ہیں اور آخرت میں بھی کامیاب ہیں، اور مسلمانوں، اسلام ماننے والوں، اسلام کے اوپر چلنے والوں، اسلام نے تمہیں دین نے نماز کا حکم دیا، اللہ کے سامنے سر مسجود کرنے والوں، اللہ نے زکوٰۃ کا حکم دیا، زکوٰۃ دینے والوں، اللہ نے روزے رکھنے کا حکم دیا، اسلام کے اندر روزہ فرض کیا، روزے رکھنے والوں، سن لو تمہارے لیے خوشخبری کیا ہے۔ کہا قیامت کا دن ہوگا، سب لوگ مارے مارے پھر رہے ہوں گے، لیکن قیامت کے دن اگر رب کائنات کی بارگاہ کے اندر کامیابی کا سرٹیفکیٹ کسی کو ملے گا تو اسلام والوں کو ملے گا اور کسی مذہب والوں کو نہیں ملے گا، اور کوئی جتنے مرضی بڑے عمل کرتا رہے، سب اس کے عمل رد ہیں، لیکن اسلام کے مطابق جو عمل کیا جائے گا اسی کو رب کائنات اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے گا۔ اور آؤ میرے آقا سرور کائنات جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ پر اسلام آیا نا، اور اسلام کے پیروکار تھے صحابہ، سارے اونچی بولو کون تھے، اور بولو صحابہ، اور صحابہ وہ اسلام کے درخشندہ ستارے، وہ اسلام کے ایسے پیروکار، وہ اسلام کی ایسی روشن مثال بنے
کہ میرے رب نے صحابہ کے ایمان کو قیامت تک کے آنے والوں کے لیے ایمان کو اللہ نے ہدایت کا راستہ قرار دے دیا ہے. اللہ نے ان کے ایمان کو مثال دنیا کے اندر قرار دے دیا ہے، اس لیے کہ وہ اسلام کے پیروکار تھے. اور پھر دنیا نے دیکھا کہ میرے آقا کے زمانہ اطہر کے اندر 10 لاکھ مربع میل پر اسلامی حکومت تھی. جب جناب صدیق اکبر کا دور آیا 4 گروہ بنے، جھوٹے مدیان نبوت کا گروہ، مانعین زکوٰۃ کا گروہ، فتنہ ارتداد اور قبائل کوہستان کی غداری کا فتنہ جب عروج پکڑنے لگا تو سب سے پہلے نمبر پر فتنہ ارتداد کو ختم کرنے کے لیے، جھوٹے مدیان نبوت کو ختم کرنے کے لیے اور جہاد کے راستے پر سب سے پہلے کوئی گامزن ہوا تو وہ یار غار ابو بکر صدیق ہوا تھا رضی اللہ تعالیٰ عنہ. انہوں نے لشکر روانہ کیا اور پھر مصر فتح ہوا، ایران فتح ہوا، عراق فتح ہوا، لبنان فتح ہوا، شام فتح ہوا اور اسلام کے پرچم کو فاروق اعظم نے 25 لاکھ مربع میل پر فتح کے پرچم لہرا کر اس بات کو ثابت کر دیا جہاں پر دین اسلام آ جاتا ہے وہاں سے عیسائیت مٹ جاتی ہے، یہودیت ختم ہو جاتی ہے. اسلام کے آ جانے کے بعد مشرق و مغرب، شمال و جنوب کے اندر ساری کائنات پہ پھلیرا لہراتا ہے تو مذہب اسلام کا لہراتا ہے. اس بات کو ثابت کیا. اور پھر اتنی بڑی فتوحات، یہ اسلام کی برکت تھی، اسلام کی برکت. اور آج ایک بات میں درد کے ساتھ اپنے دل کا درد آج تمہارے سامنے رکھنے لگا. آج ہماری کوششیں کدھر چلی گئی ہیں؟ مسجد کے اندر اسلام کے پیروکار ہو، عدالت کے اندر اسلام کیوں نہیں ہے؟ مسجد کے اندر اسلام کا نام، پارے اور پنچایت کے اندر اسلام کا نام کیوں نہیں لیا جاتا ہے؟ مسجد کے اندر اسلام، سلیبس اسلام والا کیوں نہیں ہے؟ آج عدالتی نظام اسلام والا کیوں نہیں ہے؟ وجہ کیا ہے؟ سبب کیا ہے؟ خدا کی قسم ہم نے اپنے ضمیر کا سودا کیا، ہم نے نالیاں، سڑکیں اور سولنگ بنانے کو اپنا دین ایمان سمجھا. یاد رکھنا 2 چیزیں ہیں، ایک ہمارا نظریہ ہے، ایک ہماری ضرورت ہے. ایک نظریہ ہے، ایک ضرورت ہے. ہم نے پاکستان کو ضرورت کے لیے حاصل نہیں کیا، ہم نے پاکستان کو اپنے نظریے کی بنیاد پہ حاصل کیا ہے. اور پکی نالیاں تمہاری انگریز بھی بنواتا تھا، سڑکیں وہ بھی بنواتا تھا. ہم نے کیا کہا؟ ہندو جو اپنی نسل کو، اپنی زبان کو اور اپنے وطن کو اپنی قومیت کہنے والا، ہم نے کہا قومیں وطنوں سے نہیں بنا کرتی، قومیں زبانوں سے نہیں بنا کرتی، قومیں اپنے علاقوں سے نہیں بنتی، قومیں اگر بنتی ہیں تو نظریات سے بنتی ہیں. اور ہم نے نعرہ لگایا پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. یہ لا الہ الا اللہ کا معنی کیا؟ قرآن و سنت، محمد الرسول اللہ. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، یہ قرآن و سنت اور یہی اسلام ہے. آج کتنے مذہب پرچار کر رہے. مسلمانوں اس بات پہ غور کرو، آج ہم کس روش کا شکار ہو گئے. ہم نے کتنے دنیا کے اندر ازم اپنا لیے، کتنی چیزوں کو ہم نے دیکھ لیا، لیکن خدا کی قسم نظریہ پاکستان، بقائے پاکستان ہے. پاکستان کو آج ضرورت ہے رب کے قرآن کی، پاکستان کو ضرورت ہے محمد کے سچے فرمان کی. آج اس کی ضرورت ہے. اور یہ کب آئے گا اسلام؟ جب ہم اپنی ذات پر اسلام کو نافذ کریں گے، اپنے گھر کے اندر اسلام کو نافذ کریں گے، اپنے محلے کے اندر اسلام کو نافذ کریں گے، اپنے چوک چرستوں کے اندر اسلام کے پرچم لہرائیں گے. جب اسلام کا بول بالا ہوگا
काबे के रब की कसम, फिर मशरक से लेकर मगरब तक पूरी कायनात पर अगर परचम लहराएगा तो मोहम्मद के सच्चे दीन इस्लाम का लहराएगा। और आज हमारी रवशें कहां पर चली गई? नारे तकबीर! देखो देखो कौन आया, देखो देखो कौन आया, शेर आया, शेर आया। देखो देखो कौन आया, देखो देखो कौन आया। अदम इब्तिसाम लाही ज़हीर साहब, अदम। नारे तकबीर! अल्लाहु अकबर! कायदे आले हदीस अल्लामा इब्तिसाम लाही ज़हीर साहब जिंदाबाद! इंजीनियर अल्लामा इब्तिसाम लाही ज़हीर साहब जिंदाबाद! वहाबियों का हुक्मरान जिंदाबाद! वहाबियों का हुक्मरान इब्तिसाम, इब्तिसाम वहाबियों का हुक्मरान इब्तिसाम, इब्तिसाम। चल चल वो चलन दे तराना और वफा उसका नाम है हर जुबान पे, उसका नाम है हर जुबान पे, इब्तिसाम है। और वफा उसका नाम है हर जुबान पे, इब्तिसाम है। और वफा उसका नाम है हर जुबान पे, इब्तिसाम है। वो सहाबा का सिपाही, रुश्द और मुनागराही, वो नसीब सुबहगाही, हमने प्यार गैर खाही, अहले बैत का सफी, उनके प्यार में नसीब है वफा का राहगीर। वो सहाबा का एक वकील है, उम्मे अहले बैत की दलील है। नारे तकबीर! अल्लाहु अकबर! कायदे आले हदीस अल्लामा इब्तिसाम लाही जिंदाबाद! वहाबियों का हुक्मरान इब्तिसाम, इब्तिसाम वहाबियों का हुक्मरान इब्तिसाम, इब्तिसाम मेरी जान मेरी जान इब्तिसाम, इब्तिसाम मेरी जान मेरी जान इब्तिसाम, इब्तिसाम। मोहतरम जनाब प्रोफेसर नवीदुर रहमान साहब जिंदाबाद! इंतजार की घड़ियां खत्म हुई, अहबाब तशरीफ रखें जी। कायदे इनकलाब मुफक्कर इस्लाम हजरत अल्लामा हाफिज इब्तिसाम लाही ज़हीर साहब स्टेज पर तशरीफ ला चुके हैं। मैं अपनी तकरीर को यहाँ पर ही ख़त्म करूँगा, लेकिन मैं हजरत अल्लामा साहब की मौजूदगी के अंदर अपनी बात को समेटने के लिए इस बात का बरमला तौर पर इजहार करना चाहता हूँ। आओ राजोवाल वालों, नफाज इस्लाम उस वक्त होगा कि हमने अपने इलाकों के अंदर बड़े बड़े जागीरदारों के निज़ामों को अपना के देख लिया है, सरमायादारों के निज़ाम को अपना के देख लिया है। मैं इस बात को हजरत अल्लामा साहब की मौजूदगी में अला वजह बसीरत कह देना चाहता हूँ। इस मुल्क के अंदर खुदा की कसम है, नून लीग खुशहाली नहीं लाएगी, तहरीक इंसाफ खुशहाली नहीं लाएगी, पीपल्स पार्टी खुशहाली नहीं लाएगी। इंशाअल्लाह इस मुल्क के अंदर अगर खुशहाली आएगी या रब के कुरान से आएगी या मोहम्मद के फरमान से आएगी। और हम इस बात का अल्लामा साहिब के साथ वादा कर चुके हैं कि इंशाअल्लाह जब तक हम जिंदा रहेंगे नफाज इस्लाम का नारा लगाते रहेंगे। इंशाअल्लाह आवाज नहीं, कहो इंशाअल्लाह, हाथ बुलंद करके कहो इंशाअल्लाह, फिर बोलो इंशाअल्लाह। और हजरत अल्लामा शहीद ने ये बात कही थी, एक वक्त आएगा
जब इस्लामाबाद के पार्लियामेंट हाउस पर अगर परचम लहराएगा तो किताबुल्लाह का लहराएगा, सुन्नत रसूलुल्लाह का लहराएगा। मुझे बतलाओ, कुरान और सुन्नत का परचम लहराने के लिए कायदे इनकलाब का साथ देने के लिए तैयार हो? आवाज नहीं आई, तैयार हो? फिर बोलो तैयार हो? इंशाअल्लाह हजरत अल्लामा साहब, हमने ना कभी लोटाक्रेसी को इख्तियार किया, ना हमने गैरों का साथ दिया। हमने, हमारे खून के अंदर वफा का खून गर्दिश कर रहा है। हम इस बात का बरमला तौर पे ऐलान करेंगे कि इंशाअल्लाह हमारा माल क्या है, हमारी औलाद क्या है, हमारे माँ बाप क्या है, हमारा वतन क्या है। अगर दीन इस्लाम के लिए जान का नजराना देना पड़ा, जानों को कुर्बान कर देंगे। लेकिन इंशाअल्लाह पार्लियामेंट के अंदर इंशाअल्लाह हजरत अल्लामा साहब अपनी आवाज को बुलंद करेंगे। लेकिन उसके लिए आपने हजरत अल्लामा साहब के नजरिए को पहले भी सुना, सुन रहे हैं और इंशाअल्लाह सुनते रहेंगे। और इंशाअल्लाह दामे दरमे सुफने हजरत अल्लामा साहब जहां पर बुलाएंगे सारे साथ देंगे इंशाअल्लाह। यार तुम्हारी आवाज नहीं, साथ दोगे? फिर बोलो साथ दोगे? और खुदा की कसम, लोगों ने कोर्ट कचहरियों को भी देख लिया, थानों कल्चरों को भी देख लिया। मेरे कायद ने हर जगह पर हर तागूत का मुकाबला किया और मेरा कायद इंशाअल्लाह असेंबली के अंदर भी मुकाबला करेगा, इंशाअल्लाह करेगा। और दुनिया की कोई ताकत इंशाअल्लाह पाकिस्तान के अंदर इस्लाम आने से रोक सकती